फ़िरौन की मौत को सामने देखकर ईमान लाने की नाकाम कोशिश। सरकश, बागी, ज़ालिम और मगरूर व मुतकब्बर फ़िरौन ने जब मौत को आँखों के सामने देखा तो झट हज़रत मूसा के रब को तस्लीम कर लिया। लेकिन उस वक़्त बहुत देर हो चुकी थी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमने बनी इसराइल को समंदर से पार करा दिया। फिर इनके पीछे पीछे फ़िरौन अपने लश्कर के साथ जुल्म और ज़्यादती के इरादे से चला आया। यहाँ तक कि जब वो डूबने लगा तो बोला, मैं ईमान लाता हूँ उस इलाह के सिवा कोई माबूद नहीं जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं, और मैं मुसलमानों में से हूँ। जवाब दिया गया, अब ईमान लाता है तू? पहले तो तू सरकशी करता रहा और मुफसदों में शामिल रहा। सो आज हम तेरी लाश को निजात देंगे ताकि तू उनके लिए बायस इबरत हो जो तेरे बाद हैं। और हकीकत ये है कि बहुत से इंसान हमारी निशानियों से गाफिल हैं। ये सूरह यूनुस की आयत थी। फिर अल्लाह ताला ने काफिर किप्तियों के सरदार यानी फ़िरौन के डूबने की कैफियत भी बयान की। फरमाया, जब वो पानी की लहरों में कभी डूब रहा था और कभी उबर रहा था, और बनी इसराइल उस पर और उसकी फौजों पर नाजिल होने वाला अल्लाह का अजाब देख रहे थे ताकि उनके दिल ठंडे हो जाएं। जब फ़िरौन ने देखा कि मौत उसके सर पर खड़ी है और उसकी जान निकलने लगी है तो उसने तौबा की, लेकिन उस वक्त ईमान लाने का कोई फ़ायदा न था। अल्लाह ताला सूरह यूनुस में फरमाते हैं, यकीनन जिन लोगों के हक में आपके रब की बात साबित हो चुकी है वो ईमान ना लाएंगे, गो उनके पास तमाम निशानियां पहुंच जाएं जब तक वो दर्दनाक अजाब ना देख लें। फिर दूसरे मुकाम पर भी फरमाया, हमारा अजाब देखते ही कहने लगा, हम अल्लाह वाहिद पर ईमान लाए, और जिन जिन को हमने इनका शरीक बनाते रहे हैं हम इन सब का इनकार करते हैं। लेकिन हमारे अजाब को देख लेने के बाद ईमान ने इन्हें फ़ायदा ना दिया। अल्लाह ने अपना मामूल यही मुकर्रर कर रखा है जो उसके बंदों पर बराबर चला रहा है, और उस जगह काफिर खराबो खस्ता हुए। सूरत मोमिन। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी कि फ़िरौन और उसके सरदारों के माल तबाह हो जाएं और उनके दिल सख्त हो जाएं, उन्हें दर्दनाक अजाब में मुब्तला होने तक ईमान नसीब ना हो। इसलिए उन्हें मरते वक्त के ईमान से कोई फ़ायदा ना हुआ और हसरत व अफसोस की हालत में वो मर गए। अल्लाह ताला ने पहले ही मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया था कि तुम दोनों की दुआ कबूल कर लेगी। अब उस कबूलियत का इजहार हो रहा था। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब फ़िरौन ने कहा, मैं ईमान लाता हूँ कि उस इलाह के सिवा कोई माबूद नहीं जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं, तो उस वक्त के बारे में जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझे फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश आप देखते जब मैंने समंदर की कीचड़ लेकर फ़िरौन के मुंह में ठोंस दी थी, इस डर से कि उस पर अल्लाह की रहमत ना हो जाए, यानी अल्लाह उसको बख्श ना दे, माफ़ ना कर दे। अल्लाह ताला का ये फरमान कि क्या तू अब ईमान लाता है? पहले तो तू सरकशी करता रहा और मुफसदों में रहा। ये इस बात की दलील है कि उसका ईमान कबूल नहीं हुआ, क्योंकि अगर उसे मज़ीद मोहलत दी जाती तो भी वो वही पुराना तरीका ही इख्तियार करता। जैसे अल्लाह ताला ने काफिरों के बारे में सूरत अनाम में फरमाया है कि जब वो जहन्नम आंखों से देख लेंगे तो कहेंगे, हाय क्या अच्छी बात हो कि हम फिर वापस भेज दिए जाएं, और अगर ऐसा हो जाए तो हम अपने रब की आयत को ना जुटलाएं
اور ہم ایمان لانے والوں میں سے ہو جائیں۔ اللہ سورۃ انعام ہی میں فرماتے ہیں، بلکہ جس چیز کو اس سے قبل دبایا کرتے تھے وہ ان کے سامنے آ گئی ہے، اور اگر یہ لوگ پھر واپس بھیج بھی دیے جائیں تب بھی یہ وہی کام کریں گے جس سے ان کو منع کیا گیا تھا، اور بالکل یہ جھوٹے ہیں۔ فرعون کی جو لاش ہے وہ عبرت کا باعث ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مغرور و متکبر کی لاش کو قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے نشان عبرت بنا دیا، تاکہ آئندہ بھی خدائی کا دعویٰ کرنے والے اپنا انجام بغور دیکھ لیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ یونس میں، سو آج ہم نے تیری لاش کو نجات دی تاکہ تو ان کے لیے باعث عبرت ہو جو تیرے بعد ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ بہت سے انسان ہماری آیتوں سے، نشانیوں سے غافل ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس جو ہیں اور دیگر حضرات سے روایت ہے کہ بنی اسرائیل کو فرعون کی موت کا یقین نہ آیا۔ بعض نے تو یہاں تک بھی کہہ دیا کہ وہ مر ہی نہیں سکتا۔ تب اللہ تعالیٰ نے سمندر کو حکم دیا تو سمندر نے اللہ کے حکم سے اس کی لاش پانی کی سطح پر یا ایک ٹیلے پر اچھال دی، اور اس کی وہ قمیض اس کے جسم پر تھی جسے لوگ پہچانتے تھے، تاکہ انہیں اس کی ہلاکت کا یقین ہو جائے کہ جو وہ خدائی کا دعویٰ کرنے والا تھا وہ تو خود موت کے منہ میں چلا گیا، وہ خود اللہ کی قدرت کا مشاہدہ کر لیں۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا، آج ہم تیرے بدن کے ساتھ تجھے نجات دیں گے، یعنی تیری وہ معروف قمیص کے ساتھ تیرے بدن کو بچا لیں گے، تاکہ تو ان کے لیے باعث عبرت ہو جو تیرے بعد ہیں، یعنی بنی اسرائیل کے لیے یہ اللہ کی قدرت کی دلیل ہوگی کہ جس نے تجھے تباہ کیا۔ فرعون اور اس کی جو افواج تھی ان کی تباہی کا جو واقعہ تھا یہ عاشوراء کے دن محرم کی 10 تاریخ کو پیش آیا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو یہودی عاشوراء کے دن روزہ رکھتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا یہ دن کیا اہمیت رکھتا ہے جس کا تم روزہ رکھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا، اس دن موسیٰ علیہ السلام کو فرعون پر غلبہ نصیب ہوا تھا اور اللہ نے فرعون کو غرق کر دیا تھا۔ بنی اسرائیل کو اللہ نے نجات دی تھی غلامی سے، تو وہ شکر کے طور پر اس دن روزہ رکھتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام پر تمہارا حق ان یہود سے زیادہ ہے، اس لیے عاشوراء کا روزہ رکھا کرو، لیکن یہود سے ہماری مشابہت نہ ہو، اس لیے آپ نے فرمایا کہ اگلے سال ہم 9 محرم کا بھی روزہ رکھیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا، تو ہم ان کے کہنے کے مطابق 9 اور 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں۔ یہ واقعہ تھا فرعون کا، اس مغرور اور متکبر اور باغی سرکش جس کا ذکر قرآن میں سرکش اور باغی اور ظالم کے طور پہ آیا ہے، اس کا واقعہ ہے کہ جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا، خود خدا ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، اور پھر جب اللہ تعالیٰ نے اس کو غرق کیا تو کیسے ایمان لانے لگا، لیکن موت کے وقت ایمان لانا انسان کو نفع نہ دے گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس زندگی میں ہمیں ایمان پر استقامت دے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔